अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम अल्लाह ताला की तौफीक से और एक मुरक्कब के बारे में जानेंगे जिसे हम मुरक्कबी जारी कहते हैं। इसे हम प्रीपोजिशनल फ्रेगमेंट या प्रीपोजिशनल कंपाउंड कह सकते हैं। इसे हम प्रीपोजिशनल फ्रेज भी कह सकते हैं। इसका और एक नाम है जेनिटिव कंपाउंड। अल्लाह ताला की तौफीक से हमने ये जाना कि इस्म के बारे में हमें चार चीजें पता होनी चाहिए। इस्म का एराब यानी उसका स्टेटस, वो मरफू है, मंसूब है या मजरूर है। फिर इस्म का अदद यानी इसका नंबर, ये वाहिद है, मुसन्ना है या जमा है। इसकी वुसअत यानी इसकी कैपेसिटी, ये नकिरा है या मौरिफा है। और फिर इसका जिन्स, ये मुज़क्कर है या मुअन्नस। अल्लाह के करम से हमने जब से मुरक्कबात का सिलसिला शुरू किया, हमने जाना कि दरअसल मुफरद और मुफरद मिलकर एक मुरक्कब बनाता है। ये मुरक्कब अगर कंप्लीट मीनिंग देता है तो इसे हम मुरक्कबी ताम कहते हैं, या इसका और एक नाम जुमला है, यानी जिसमें बात मुकम्मल होती है। और अगर इसकी इब्तिदा इस्म से होती है तो इसे हम जुमला इस्मिया कहते हैं। और अगर इस मुरक्कबी ताम की शुरुआत फ़ेल से होती है तो इसे हम जुमला फ़ेलिया कहते हैं। इसके बरक्स मुफरद और मुफरद से मिलकर एक ऐसा मुरक्कब जब बनता है जिसका मीनिंग अभी इनकम्प्लीट होता है, इसे हम मुरक्कबी नाकिस कहते हैं। कल अल्लाह ताला की तौफीक से हमने नाउन नाउन यानी इस्म इस्म कॉम्बिनेशन का एक मुरक्कब पढ़ा था जिसका नाम था मुरक्कबी तौसीफी। और आज हम एक हर्फ और इस्म की कॉम्बिनेशन पढ़ेंगे, इसे हम कहते हैं मुरक्कबी जारी। मजीद ये नाम भी याद रख लीजिए, आगे आने वाले दिनों में हम मुरक्कबी इशारी, मुरक्कबी इजाफी, मुरक्कबी अतफी और मुरक्कबी अददी के बारे में जानेंगे। तो अल्लाह ताला के करम से कल हमने जिस मुरक्कब के बारे में जाना वो था मुरक्कबी तौसीफी। हमने कहा इसको नाउन नाउन कॉम्बिनेशन कहते हैं, यानी ये दो अस्मा का एक कॉम्बिनेशन है जिसमें पहले इस्म को हम मौसूफ या मनऊत कहते हैं और दूसरा इस्म दरअसल सिफत होती है इस इस्म के बारे में जिसे हमने नात कहा। तो नाउन और एडजेक्टिव से मिलकर जो कंपाउंड बनता है इसे हम एडजेक्टिवल कंपाउंड या एडजेक्टिवल फ्रेगमेंट कह सकते हैं। और हमने देखा कि ये सिफत जो होती है ये अपने मौसूफ के ताबिया होती है, यानी मौसूफ मतबू होता है जिसकी इताअत होती है और सिफत इताअत करती है किसकी, मौसूफ की। यानी हम जब भी किसी मौसूफ की सिफत लाएंगे वो उसके बिल्कुल सिंक्रोनस होगी, वसत, एराब, जिन्स और अदद के लिहाज से। इसमें हमने जैसे मिसाल देखी आयातिम बैयिनात, और फिर हमने देखा चाहे इंग्लिश हो या उर्दू हो, तर्जुमे में फ्लिप होता है। या हम यूं कह सकते हैं कि उर्दू में पहले सिफत आती है उसके बाद मौसूफ, लेकिन अरबी में पहले मौसूफ होता है, पहले वो इस्म होता है जिसकी की सिफत बयान की जाती है। इसमें हमने एक इस्तिस्नाई सूरत ये पढ़ी कि ये एग्रीमेंट तब टूट सकता है जब जो मौसूफ है वो गैर आकिल की जमा है, तो उसके साथ अमूमन वाहिद मुअन्नस आता है। जबकि आपको याद रखना चाहिए कि अगर जमा मुकस्सर है तो उस सूरत में गैर आकिल जमा के साथ सिफत जो होती है वो जमा मुकस्सर भी आ सकती है। इसमें हमने मिसाल कल देखी थी अबवाबिन मुतफर्रिकतिन, तो ये जमा है लेकिन इसकी सिफत जो है वाहिद मुअन्नस आई है। कुछ मिसालों की तरफ एक बार फिर से आते हैं। वो अम्मा आदुन, और रहे आद, फउहलिकू, पस वो हलाक किए गए, बिरीहिन, एक हवा से। फिर वो रीह कैसी थी, वो हवा कैसी थी, सरसरिन, पाले वाली। और फिर इसकी दूसरी सिफत क्या थी, आतियतिन, हद से निकलने वाली। इससे हमने ये पॉइंट भी जाना कि अरबी में सिफत की सिफत नहीं होती, बल्कि हम कहेंगे रीहिन क्या है, मौसूफ है, और सरसर और आतिया ये दोनों इसकी सिफात हैं। अब इस मिसाल को देखिए, वदखुलू, और दाखिल हो जाओ, मिन से, अबवाबिन मुतफर्रिकतिन। तो इसके ऊपर हमने अभी बात की, अबवाबिन क्या है, ये गैर आकिल की जमा है, लिहाजा इसके साथ हमने क्या किया,
ہم نے اس کے ساتھ واحد مؤنث صفت لگا لی۔ اس مثال کو بھی دیکھ لیجئے، لقد، البتہ تحقیق، کانا ہے، لکم تمہارے لیے، فی رسول اللہ، اللہ کے رسول میں، اسوۃ حسنۃ، اسوۃ حسنۃ، اسوہ ہوتا ہے طریقہ، اور حسن بہتر، بہترین طریقہ، بہترین طریقہ، بہترین نمونہ ہے تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ما خلقکم ولا بعثکم الا، نہیں ہے تم سب کا پیدا کرنا اور تم سب کو پھر سے مرنے کے بعد زندہ کرنا، نہیں ہے یہ الا مگر کنفس واحدۃ، مگر کیسا، جیسے ایک نفس کا پیدا کرنا اور اسے جلا اٹھانا۔ تو ہم نے یہاں دیکھا نفسن جو ہے یہ مونس ہے، یعنی عرب اسے مونس استعمال کرتا ہے، لہٰذا اس کی صفت جو ہے وہ مونس ہی آئی ہے، تو اسے موصوف کہتے ہیں اور اسے صفت۔ ان اللہ سمیع بصیر، پھر ہم نے یہاں پہ اور ایک چیز جانی کہ یہ سمیع بصیر اپیرنٹلی لگتا کیا ہے، یہ موصوف صفت ہے، لیکن ہمیں دیکھنا ہے کہ سمیع جو ہے یہ دراصل خبر ہے، اللہ کے بارے میں خبر ہے، اور پھر بصیر دوسری خبر ہے، یعنی اس کی ترکیب ہم موصوف صفت نہیں کر سکتے۔ اب آئیے آگے جانے سے پہلے ہم جانیں گے کہ حروف جو ہوتے ہیں، جو کہ ہم نے اپنی ابتدائی لیسن میں پڑھا کہ عربی میں 3 ہی پارٹس آف سپیچ ہوتے ہیں، اسم، فعل اور حرف۔ آج ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کچھ حروف کے بارے میں جانیں گے اور ان کی کچھ ایٹریبیوٹس جانیں گے۔ تو دیکھ لیجئے، حروف کی بیسیکلی 2 ٹائپس ہوتی ہیں۔ ایک وہ جو اپنے بعد میں آنے والے پر اثر انداز ہوتے ہیں، یعنی یہ عاملہ ہوتے ہیں، یہ ایک امپیکٹ کریٹ کرتے ہیں، اور جان لیجئے کہ جو آج ہم جن حروف کے بارے میں پڑھیں گے وہ امپیکٹ کریٹ کرتے ہیں، یہ ہیں حروف جارہ۔ اس کے علاوہ کچھ ایسے حروف ہوتے ہیں جو اپنے بعد میں آنے والے پر کوئی اثر نہیں کرتے، ہم ایسے کہہ سکتے ہیں کہ ان کا کوئی امپیکٹ نہیں ہوتا ہے۔ عاملہ جو ایک امپیکٹ کریٹ کرتے ہیں، اور غیر عاملہ جو کوئی امپیکٹ کریٹ نہیں کرتے۔ اس میں جیسے ہمارے پاس کیا ہے، حروف عطف، یعنی جو کنجنکٹیو آرٹیکلز ہیں، جیسے و، اینڈ ہے، اسی طرح او ہے، یا کے معنی میں جو آتا ہے، وہ اپنے بعد میں آنے والے اسم پر کوئی اثر نہیں ڈالتے۔ اب آئیے ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آج کے لیسن کے بارے میں جانیں گے۔ تو آج جس مرکب کے بارے میں ہم جان رہے ہیں، جس فریگمنٹ یا جس کمپاؤنڈ کے بارے میں جان رہے ہیں، جس مرکب ناقصہ کے بارے میں جان رہے ہیں، اسے مرکب جاری کہتے ہیں، جار نیبر کو کہتے ہیں۔ اور مرکب جاری یہ ایک ایسا مرکب ہے جو حرف اور اسم کا کمبینیشن ہے، یعنی کچھ حروف ہوتے ہیں جن کو کہ ہم پھر حرف جر کہتے ہیں، حرف جر اور اسم سے مل کر بننے والا ایک کمبینیشن ہوتا ہے۔ ان حروف جارہ کو ہم صرف کیا کہتے ہیں کہ یہ جار ہے، اور پھر جو اسم ہوتا ہے وہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے۔ تو پھر ہم یوں بھی کہتے ہیں کہ مرکب جاری کے 2 کمپوننٹس بتائیے، جار مجرور، جار مجرور۔ جار کیا ہے؟ جار وہ حروف جارہ ہے جو کہ کچھ اسپیسیفک حروف ہیں جو اپنے بعد میں آنے والے اسم کی حالت بدلتے ہیں، انہیں مجرور کر دیتے ہیں۔ یعنی آج جو کمپاؤنڈ ہم پڑھ رہے ہیں، اس کے جو 2 اجزاء ہیں وہ کیا ہے؟ جار اور مجرور۔ اب جیسے دیکھیں، من سے، شر شر، تو پھر ترجمہ یہاں پہ بھی شر سے، انگلش کا اس کا ایکویلنٹ کیا ہے؟ فرام مسچیف۔ تو ہمارے پاس یہ جو حروف جارہ ہے یہ ٹوٹل 17 ہے، لیکن قرآن کریم میں یہ 11 استعمال ہوتے ہیں۔ ان کو ہم ایک بار پڑھتے ہیں۔ یہ ہے بے، تا، و، کا، لے، فی، من، عن، الا، علا، حتی۔ تو اب ہم نے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے یہ جانا کہ مرکب جاری ایک ہائیبرڈ کہہ سکتے ہیں فریگمنٹ ہے، جس میں ایک طرف سے تو ایک پارٹیکل ہے اور دوسری طرف سے اسم ہے۔ اس پارٹیکل کو پھر ہم جار کہتے ہیں
اور اس اسم کو پھر ہم مجرور کہتے ہیں۔ اب ہم تھوڑا سا ریکیپ کرتے ہیں کہ ہم نے حالت جر کے بارے میں کیا کیا جانا ہے۔ ہم نے جانا ہے کہ جو غیر منصرف اسما ہوتے ہیں، جو اپنی نسبی اور جری حالت میں سیم ہوتے ہیں، اس کو پہچاننے کا طریقہ کیا ہوگا؟ وہ زبر کے ساتھ ہوگا۔ لیکن منصرف کیٹیگری میں یہ زیر اور دو زیر کے ساتھ پایا جائے گا۔ منصرف ہم یاد کرتے ہیں، منصرف وہ اسما ہوتے ہیں جو اپنی تینوں حالت میں ہوتے ہیں، یعنی محمدن، محمدن، محمدن۔ غیر منصرف اسما میں ہم نے مثال دیکھی تھی ابراہیم مرفوع حالت، ابراہیمہ اور ابراہیمہ نسبی اور جری حالت۔ اب دیکھتے ہیں ڈیول میں ہم نے دیکھا ہے کہ جری حالت کو پہچاننے کا طریقہ کیا ہے؟ آئینے، آئینے، آئینے۔ اور جمع جری حالت میں کیسے پہچانا جاتا ہے؟ اینا اور آتن، اینا اور آتن۔ مزید نوٹ کر لیجئے کہ یہ مرکب جسے ہم مرکبی جاری کہتے ہیں، یہ سب سے کمزور مرکب مانا جاتا ہے۔ یہ عموماً متعلق خبر یا قائم مقام خبر کے آتا ہے۔ اب آئیے ان کو ایک ایک کر کے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلا حرف جو کہ حروف جارہ میں سے ہے وہ ہے با زیر بے، بے۔ اس کا انگلش میں ترجمہ ود کے ساتھ ہوتا ہے۔ اردو کے اس کے ترجمے جو ہوتے ہیں سے، کو، میں، ساتھ۔ جیسے یہاں دیکھیں اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں، باللہ اللہ کی، من الشیطان شیطان سے، الرجیم دھتکارے ہوئے۔ تو یہاں ہم نے کیا نوٹ کرنا ہے کہ یہ جو باللہ ہے، یہ باللہ کیوں ہوا؟ کیونکہ ہم نے اپنے ابتدائی لیسنز میں پڑھا تھا کہ اسم بائی ڈیفالٹ پیش کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو آج ہمیں پتا چل رہا ہے کہ یہ زیر کیوں لے گیا؟ بے کی وجہ سے یہ زیر ہو گیا۔ اسی طرح اس من کی وجہ سے یہ شیطان سے شیطان ہو گیا۔ اب مزید دیکھیں، یہ ہے بسم، یہ دراصل کیا ہے؟ با زیر بے پلس اسم۔ تو پھر الف جو ہے حذف ہو گیا ہے، اور پھر یہ زیر کیوں آ گیا؟ اس بے کی وجہ سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے۔ اب ہم دو اور حروف کے بارے میں جانیں گے جو ہے تا اور وا۔ ان کا ترجمہ ہم قسم سے کرتے ہیں، یعنی قسم ہے، یعنی یہ اوتھ ٹیکنگ کے لیے لگتا ہے۔ جب ہم انگلش میں کہتے ہیں بائی، اس میں ہمارے پاس دو ہے، ایک ہے تا اور دوسرا ہے وا۔ تا بھی قسم کے لیے استعمال ہوتا ہے اور وا بھی قسم کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور اس وا کی پہچان ہی کیا ہوگی؟ اس کے بعد آنے والا اسم جو ہوگا وہ زیر ہوگا۔ یہاں پر نوٹ کر لیجئے کہ واو کو بطور عطف بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ وہاں پر اس پر قید نہیں ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ اس کے بعد اسم جو ہے وہ مجرور ہوگا، لیکن جب بھی واو القسم ہوگا، جب بھی واو مرکبی جاری کا ایک کمپوننٹ بن کر آئے گا، وہ ضرور اپنے اسم کو مجرور کر دے گا۔ تو تا کے بارے میں جان لیجئے، تا وہ قسمیہ حرف ہے، وہ قسمیہ مرکب بناتا ہے جو صرف اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ہے۔ تو قرآن کریم میں 9 جگہوں پر ہے تاللہ، اللہ کی قسم۔ اب دیکھیں وا کی کچھ مثالیں دیکھتے ہیں، جیسے سورہ نمبر 89 کی پہلی 2 آیات، والفجر قسم ہے فجر کی، ولیال عشر اور 10 راتوں کی۔ اب دیکھیں مزید ہم نے کل پڑھا، اگر یہ وا کو اگنور کر لیجئے ایک منٹ کے لیے، لیال عشر یہ کیا ہے؟ یہ کون سا مرکب ہے؟ یہ مرکب توصیفی ہے، راتیں اور آگے کیا ہے؟ عشرن 10، ولیال عشر 10 راتوں کی قسم۔ سورہ نمبر 103 کی پہلی آیت، یعنی والعصر قسم ہے زمانے کی۔ تو آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہمیں معلوم ہو رہا ہے کہ یہ والعصر، یہ عصر کیوں آیا ہے؟ اس واو کی وجہ سے۔ اور پھر ترجمہ ہم نے یہ نہیں کیا اور زمانہ، بلکہ ترجمہ کیا کیا؟ قسم ہے زمانے کی۔ اسی طرح سورہ نمبر 85 کی
आयत 1 में देखें, वस्समाइ ज़ातिल बुरूज, वस्समाए कसम है आसमान की, ज़ातिल बुरूज बुर्जों वाले आसमान की कसम। मुरक्कबी जारी में इस्तेमाल होने वाला और एक हर्फ जो है वो है का तर्जुमा क्या है? जस्ट लाइक या सिंपली लाइक, यानी की तरह, मानंद। जैसे सूर्य नंबर 14 की आयत 24 में देखें, अलम तरा, क्या लम नहीं तरा देखा आपने, कैफा कैसे, ज़रबल्लाहु अल्लाह ने बयान की, मसलन अल्लाह ने कैसे मिसाल बयान की, कलिमतन तय्यबतन कलिमे तैयबा की। अब यहां देखें ये कलिमतन तय्यबतन क्या बन रहा है? पाक कलिमा। तो ये कौन सा मुरक्कब है? ये मुरक्कबी तौसीफी है, ये मौसूफ है और ये सिफत। कैसा कलिमा? पाक कलिमा। अब यहां देखें का ने क्या किया है? इसे शजरतिन कर दिया है। तो का क्या है? का हरफे जारा है, इसे हम सिंपली क्या भी कहते हैं? जार। और शजरतिन क्या बन गया? मजरूर। मुरक्कब का नाम क्या आएगा? मुरक्कबी जारी। यानी हमें पता चल रहा है यहां पे कलिमतन तय्यबतन है और यहां पे का की वजह से शजरतिन, और फिर तय्यबतिन क्या है? इसकी सिफत। यानी हम यूं कह सकते हैं कि ये कशजरतिन तय्यबतिन ये क्या है? ये हाइब्रिड मुरक्कब है, इसमें दो फ्रेगमेंट्स हैं। कैसे? कशजरतिन कौन सा मुरक्कब हो गया? मुरक्कबी जारी। और फिर शजरतिन तय्यबतिन ये कौन सा मुरक्कब हो गया? मुरक्कबी तौसीफी। कशजरतिन तय्यबतिन किसकी तरह? शजरे तैयबा की तरह। यानी पाक कलिमे की मिसाल किस जैसी है? पाक दरख्त जैसी। सूरे नंबर 105 की आयत 5 में देखें, बस जाला उसने कर दिया, होम उन्हें, उसने उन्हें कर दिया, का मानंद, अस्फिन किसके जैसा? भूसा, माकूलिन खाया हुआ, का हरफी जारा में से है। अस्फिन क्या है? ये मजरूर इस्म है। ये कौन सा मुरक्कब है? मुरक्कबी जारी। अब अस्फिन की सिफत आई है माकूल, खाया हुआ भूसा, तो अस्फिन बन गया मौसूफ और माकूल बन गई इसकी सिफत। और एक हर्फ जिसे हम हरफी जारा के मुरक्कब में इस्तेमाल करते हैं वो है लाम, जिसे प्रोमिनेंटली हम ली के साउंड से पढ़ते हैं। इसका तर्जुमा इंग्लिश में फॉर से होता है और उर्दू में इसके तर्जुमे के लिए या का। जैसे अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये 6 प्लेसेस पे कुरान करीम में है। जैसे पहले ही सूरे की जो दूसरी आयत है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब यहां देखें, अल्हम्दु तमाम तारीफें लिल्लाहि, तो ये ही क्यों हो गया? इस लाम की वजह से। तो ये लिल्लाहि क्या है? ये कौन सा मुरक्कब है? ये मुरक्कबी जारी है। इसका तर्जुमा कैसे करेंगे? अल्लाह के लिए। मजीद आपने यहां पे नोट कर लिया कि जब अल्लाह का जो अलिफ लाम है उससे पहले जब लाम जेर ले आया है तो ये अलिफ जो है ये ड्रॉप हो गया है, तो ये क्या बन गया है? लिल्लाहि। इसी तरह कोई भी आप मुरक्कब देखें जिसमें लाम आया है और आगे वाला इसम जो है अल के साथ है, जैसे लिल मुत्तकीन, तो लाम डायरेक्ट लाम के साथ मिल जाएगा। मजीद नोट कर लीजिए कि जब लाम ज़माइर मुत्तसिला के साथ आता है, ये जबर के साथ आता है, ये जेर नहीं आता। इल्लाए मुतकल्लिम, यानी जो हमने पढ़ा था हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना, ये फिर बनता है लहू लहुमा लहुम, लहा लहुमा लहुन्ना, और फिर का कुमा कुम में लका लकुमा लकुम, और की कुमा कुन्ना में लके लकुमा लकुन्ना। और यहां पे याद रखना है कि वाहिद के लिए यानी वाहिद मुतकल्लिम के लिए ली और जमा के लिए लना। और एक हर्फ जो कि बतौर जार इस्तेमाल होता है मुरक्कबी जारी में वो है फी। फी का तर्जुमा होता है मैं। इंग्लिश का इसका इक्विवेलेंट इन है। जैसे सूरे नंबर 90
7 की आयत 1 में देखें, इन्ना बेशक हमने, अनजलना हमने नाजिल किया, हु इसे, फी में, फी की वजह से देखे लैलती, तो फी लैलती कौन सा मुरक्कब है? मुरक्कबी जारी। और फिर इंशाल्लाह अगली क्लासों में हम जानेंगे कि ये लैलतुल कद्र असल क्या है। ये असल है लैलतुल कद्र। फिलहाल आज हम क्या पढ़ रहे हैं? फी की वजह से ये लैलतु से लैलती हो गया, बेशक हमने नाजिल किया इसे लैलतुल कद्र में या कद्र वाली रात में। सूरे नंबर 23 की आयत 54 में देखें, फा पस दरहुम छोड़ दो इन्हें, फी में गम रते, सबसे पहले देख लीजिए ये गम रते हो गया, क्यों बोला? फी की वजह से। तो फी गम रते, इन्हें छोड़ दो, किस में? गफलत में, हत्ता हीनिन। इंशाल्लाह अभी हम देखेंगे कि हत्ता भी एक हुरूफे जारा में से है, हत्ता हीन एक मुद्दत तक। तो हत्ता हीनिन ये कौन सा मुरक्कब बनता है? मुरक्कबी जारी। फी गमरते ये कौन सा मुरक्कब बनता है? मुरक्कबी जारी। पहले पार्ट को क्या कहते हैं? जार, और दूसरे इस्म को मजरूर। अब देखें दो ऐसे हुरूफ हैं जिनका मीनिंग तो सेम है लेकिन यूजेज थोड़ी सी डिफरेंट है। तो अन और मिन, इसे हम मिन और अन के नाम से भी जानते हैं। इसका इंग्लिश इक्विवेलेंट है फ्रॉम, यानी की तरफ से या की जानिब से। जैसे यहां देखें, आऊज़ु मैं पनाह मांगता हूं, बिल्लाहि ये हमने अभी देखा कि ये भी मुरक्कबी जारी है। अब यहां हमने देखा मिना शैताने, तो मिन ने क्या किया है? इस शैतान को क्या किया है? जेर दे दी है, मिना शैताने। और फिर आगे क्या है? अर्रजीम। हम यहां पे और एक चीज नोट कर सकते हैं कि यहां पे शद है यानी शीन मुशद्दद है, तो इसको हम जब मिन लगाते हैं तो ये हम पढ़ नहीं सकते। तो हमने बहुत पहले इस पर बात की है कि अरब बड़ा कायल है फ्लो का, तो फ्लो को मेंटेन करने के लिए फिर इसमें जबर आती है, तो मिन के बजाय मिनश शैतानिर रजीम। अब देखें सूरे नंबर 63 की आयत 9 में देखें, इससे पहले है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला ना तुलहिकुम ना तुम्हें गाफिल कर दे तुम्हारे माल, वला और ना तुम्हारे औलाद, किस चीज से? अन जिक्रिल्लाह अल्लाह की याद से, अल्लाह की याद से तुम्हें गाफिल न कर दे। तो अन जिक्र क्या है? ये मुरक्कबी जारी है, और इंशाल्लाह अगली क्लास में हम क्या जानेंगे? ये जिक्रिल्लाही क्या है, ये कौन सा मुरक्कब है। बतौर मुरक्कबी जारी इस्तेमाल होने वाले हरफों में से इला और अला भी है। इला का तर्जुमा देखिए की तरफ, यानी टुवर्ड्स, जानिब, किसी की तरफ जाना। जैसे सूरे नंबर 88 की आयत 17 में देखें, आ क्या, फ पस, ला यंजुरून क्या पस वो नहीं देखते, इलल इबिले। अब देखिए यहां पे क्या हुआ? इलल इबिले ऊंटों की तरफ, तो ये क्या बन गया? इबलू से इबली बन गया, क्यों बोला? इला की वजह से। तो ये कौन सा मुरक्कब बन गया? मुरक्कबी जारी। क्या ये ऊंटों की तरफ नहीं देखते? कैफा खुलिकत कि हमने इन्हें कैसे बनाया। तो इबल जो है ये गैर आकिल की जमा है, और इसके साथ फेल जो है वाहिद मोनस का आया है। सूरे नंबर 17 की आयत 1 में देखें, इससे पहले क्या है? सुबहान अल्लज़ी असरा बि अब्दिही लैलम, पाक है वो जात जिसने सैर कराई अपने बंदे को। आगे क्या है? मिनल मस्जिद। अब ये देखिए ये मिनल मस्जिद हो गया, ये मस्जिद नहीं है, तो ये कौन सा मुरक्कब बन गया? मुरक्कब जारी। मिनल मस्जिदिल हराम, मस्जिद हराम से। अब दूसरा मुरक्कब भी वही, इलल मस्जिदिल अक्सा, मस्जिद अक्सा तक, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक। तो मिनल मस्जिद मुरक्कबी जारी, इलल मस्जिद मुरक्कबी जारी। अब आइए अला के बारे में भी देखते हैं। सूरे बकरा की आयत 7 में देखें, खत्म अल्लाह मोहर लगा दी अल्लाह ने, अला कुलूबिहिम, कुलूब आया, क्यों? अला की वजह से। तो अला कुलूब कौन सा मुरक्कब बन गया? मुरक्कबी जारी, जार
مجرور اسم. علی قلوبہم مہر لگا دی اللہ نے ان کے دلوں پر، و اور علی سمع اور ان کے کانوں پر، وعلی اور پر ابصارہم اور ان کی آنکھوں پر، گشاوتن پردہ ہے. تو علی سمع یہ بھی مرکب جاری، علی ابصار یہ بھی مرکب جاری. علی کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ پر، ایٹ. مرکب جاری میں استعمال ہونے والے حرفوں میں سے اور ایک حرف ہے حتی، جس کا ترجمہ یہاں تک کہ انگلش کا اس کا ایکویلنٹ ٹل ہے. جیسے سورہ نمبر 12 کی آیت 35 میں دیکھیں، ثم پھر، بدأ لہم انہیں سوجا، من بعد اس کے بعد. تو ہم نے دیکھا کہ یہ من کے بعد بعد ہی کیوں آیا؟ من کی وجہ سے. تو یہ کون سا مرکب بن رہا ہے؟ مرکب جاری. ماں جو راول آیات انہوں نے دیکھی نشانیاں، یعنی نشانیوں کو دیکھنے کے بعد بھی انہیں کیا سوجا؟ لایس جننہ کہ البتہ ضرور وہ قید میں ڈالیں گے، قید کریں گے اسے، کسے؟ یوسف علیہ السلام کو، حتی ہین ایک مدت تک. تو ہین کیا بن گیا؟ ہینن بن گیا. حتی جار اور ہینن مجرور. اب دیکھیں ضمیر متصلہ کے ساتھ جب ہم ان کو استعمال کریں گے، جیسے بی کے ساتھ دیکھیے، لی کے ساتھ دیکھیے، فی کے ساتھ دیکھیے، من کے ساتھ دیکھیے، ان کے ساتھ دیکھیے، الا کے ساتھ دیکھیے، اعلی کے ساتھ دیکھیے. لی کے ساتھ ہم نے پڑھا کہ لی کے ساتھ یہ زیر لے لے گا. جیسے بی کے ساتھ دیکھیں گے تو یہ بنے گا بہی، بہما، بہم. اسی طرح بہا، بہما، بہن، بکا، بکما، بکم، بکی، بکما، بکن، بی، بنا. اسی طرح فی کے ساتھ بھی ہم اسے استعمال کر سکتے ہیں، فیہ، فیہما، فیہم، فیہا، فیہما، فیہن، فیکا، فیکما، فیکم، فیکی، فیکما، فیکن، فی، فینا. اسی طرح ان کے ساتھ انہو، انہما، انہم، انہا، انہما، انہن، انکا، انکما، انکم، انکی، انکما، انکن، انی، انا. اسی طرح الیہ، الیہما، الیہم، الیہا، الیہما، الیہن، الیکا، الیکما، الیکم، الیکی، الیکما، الیکن، الیہ، الینا. اسی طرح علی، علیہ، علیہما، علیہم، علیہا، علیہما، علیہن، علیکا، علیکما، علیکم، علیکی، علیکما، علیکن، علیہ، علینا. تو اس طرح آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم نے ایک ایسا مرکب جانا جو کہ حرف اور اسم سے بنتا ہے. اور یہ کون سے حروف ہوتے ہیں؟ انہیں ہم حروف جاری کہتے ہیں. اور پھر اس کمبینیشن کا نام کیا پڑتا ہے؟ جار اور مجرور. جار کیا ہے؟ یہ وہ پریپوزیشن ہوتے ہیں، یہ وہ پریپوزیشنز ہوتے ہیں جو کہ اپنے بعد میں آنے والے ناؤن کو مجرور کر دیتے ہیں. اور ہم نے پھر دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کہ یہ ضمائر متصلہ بھی آتے ہیں. اور ان میں ہم نے دیکھا کہ کبھی کبھی جیسے لام پر یہ چینج نہیں ہوتے، یہ اپنی ہی سٹیٹ میں رہتے، یعنی جب حرف جر لام آتا ہے تو یہ بدلتے نہیں. جنرلی بھی ہم نے دیکھا ہے کہ ضمائر متصلہ یوزیج کے حساب سے ان مرکبات کے ساتھ، ان حروف جارہ کے ساتھ. اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ یہ جو ضمائر متصلہ ہے جب ہم ان سے پہلے مرکب جاری لگاتے ہیں تو ان میں سرسری چینج آ سکتی ہے، زیادہ تر یہ چینج نہیں ہوتے. ایک بار پھر سے ان حروف جارہ کو ہم گنتے ہیں، یعنی جو 11 استعمال ہوئے ہیں قرآن میں. یہ کون سے ہیں؟ بی، تا، و، کا، لی، فی، من، عن، الا، علی، حتی. اور ہم نے جانا کہ ان کے لیے ایک ٹرم ہے کہ یہ عاملہ ہوتے ہیں. عاملہ ایسے حروف کو کہا جاتا ہے جو اپنے بعد میں آنے والے پر اثر انداز ہوتے ہیں.
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے سمجھانے سمجھنے میں جو کوتاہیاں ہوئی اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔